अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफ़ी। नाज़रीन, आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने एक और नया इक़दाम उठाया, नया कदम उठाया, जिसकी मैं बात करूँ। वज़ीर-ए-आज़म ने सिविल सर्वेंट्स की कारकर्दगी और नज़्म ज़ब्त कवायद की मंजूरी दे दी है फाइनली, जिसके मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ये कहते हैं कि कवानीन का मकसद सिविल सर्वेंट्स की कारकर्दगी बेहतर, महकमाना एहतसाब का निज़ाम शफाफ और मौसर बनाना है। महकमाना एहतसाब का अमल तेज़ बनाने की खातिर अफसर मिजाज का दर्जा ख़त्म कर दिया गया है और अब निचली सतह पर ही अफसर मिजाज की जानिब से मामूली सजाएं दिए जाने का मसला हल हो जाएगा। इंक्वायरी कमेटी की बात हो या अफसर की जानिब से कार्रवाई का वक्त तयन किया जाएगा तो 60 दिन मुतय्यन किए गए हैं। साथ ही साथ अथॉरिटी की जानिब से केस का फैसला 30 दिनों में किया जाएगा। प्ली बारगेन और बाकी इस हवाले से जो बदउनवानी के मिसकंडक्ट्स हैं उसमें वो भी ज़मरे में शामिल किया गया है। वॉलंटरी रिटर्न की मैं बात करूं उस पर भी तो ये सारी चीज़ें आज एक तरफ तो ये है। दूसरी तरफ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने आज इसहाक डार का वो इंटरव्यू जो कल से हम ये देख रहे हैं, साबिक वज़ीर ख़जाना का इंटरव्यू जो हम देख रहे हैं, जिस तरह से इस वक्त सोशल मीडिया की जीनत बना हुआ है और हर प्रोग्राम की जीनत बना हुआ है, इसलिए आज मैं सोचा कि जी वो उसको उसके बैक क्लिप्स क्या चलाऊँ मज़ीद भी। लेकिन उसमें जिस तरह के इसहाक डार साहब ने बात की है, जिस तरह की चीज़ें सामने आई हैं, उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने भी आज जीबी में गुफ्तगू करते हुए अवाम से उन्होंने इस बात का के ऊपर वाज़े तौर पर अपने रिमार्क्स दिए और कहा कि इसहाक डार का इंटरव्यू एक झूठ का पलंदा था, गुफ्तगू में शक्ल देखने वाली थी, ऐसा लग रहा था दिल का मसला नहीं भी है तो हार्ट अटैक आ जाना है। ये वही बात है जो इस वक्त सोशल मीडिया पर भी बहुत शदीद तनकीद की जा रही है कुछ लोग की तरफ से इसहाक डार साहब के इंटरव्यू को लेकर। देयर इज़ टू डिवाइडेड ओपिनियन अगर मैं कहूँ, और वो दो तरफा हमें एक ओपिनियन नज़र आ रहा है, जिसमें कुछ लोग उसको इंटरव्यू को अगेन क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं तो दूसरी तरफ कुछ लोग डिफेंड भी कर रहे हैं उसको। बहरहाल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने आज ये भी कहा कि नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी को 40 साल से जानता हूँ, दोनों पर अल्लाह का अजाब आते देखा, चोरी का पैसा बचाने के लिए कभी लंदन तो कभी दुबई जा रहे हैं। सो ये सारी चीज़ें भी हमारे सामने हैं जी। इसी के ऊपर रहते हुए इसहाक डार के इंटरव्यू पे आज पूरी काबीना सुबह से लेकर शाम तक इसी पे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करती रही, जिसमें शिबली फराज साहब भी बरतानवी एंकर के सवालात और इसहाक डार के जवाबात के ऊपर बात करते रहे। शहबाज गिल साहब आए, उन्होंने भी बात की, शहजाद अकबर साहब आए, उन्होंने भी बात की। तो इन शॉर्ट ये कि पूरी जो कैबिनेट है, फेडरल कैबिनेट, वो बैठ के आज वज़ीर-ए-आज़म इंक्लूडिंग वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब जो कि चीफ एग्जीक्यूटिव है, सब इसहाक डार साहब के इंटरव्यू के ऊपर ही आज सारा मामला ज़ेर बहस रहा पूरे दिन में। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं पीडीएम ने हुकूमत को 13 दिसंबर की डेडलाइन दे दी है। पीडीएम हुकूमत के खिलाफ फैसला कुन मरहले की तैयारियां करने जा रही है, ये पीडीएम कह रही है। साथ ही पीडीएम के जलसे के बाद जलसे जो है उसके उसके जो नताइज हैं, पीडीएम ये कहती है कि जी सामने आएंगे और हुकूमत को जाना होगा, हम लॉन्ग मार्च की तरफ जाएंगे। अब तो सवाल ये उठता है कि जी कैसे होगा, जहां एक तरफ कोरोना की इस वक्त पेंडेमिक इस वक्त हमारे सामने है और ये कोरोना की दूसरी लहर सामने आ चुकी है जो ख़तरनाक तरीके से इस वक्त ख़तरनाक है, और उसमें हम देख रहे हैं कि किस तरह लोग उसका जो है सामना भी कर रहे हैं। एक तरफ तो सूबाई हुकूमत सिंध के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वो जमात जो पीडीएम का हिस्सा है, अपोजिशन का हिस्सा, ये कहती है कि सब चीज़ें बंद कर दो, सब चीज़ें उठा के टाइमिंग्स कम कर दो, एसओपीज को प्रॉपर फॉलो करो, मास्क के बगैर कोई कहीं नज़र ना आए, सोशल डिस्टेंसिंग का ख़ास ख्याल रखो। तो वहीं दोगला मेयार ये भी नज़र आता है कि जी जलसे करने के लिए और पब्लिक गैदरिंग करने के लिए और मीटिंग्स करने के लिए और लॉन्ग मार्च करने के लिए वो इस मुहिम का भरपूर हिस्सा है जिसका नाम पीडीएम है। दूसरी तरफ हम ये देखते हैं सिमिलरली वफाकी हुकूमत जहां एक तरफ अपोजिशन को ये मशवरा देती है, सदर पाकिस्तान ने भी अपने इंटरव्यू में परसों जिस तरह का मशवरा दिया है कि जी किसी नजूमी ने भी बताया अगर तो पूछ लें, आप जो है वो बाद में जलसे कर लें, डिले कर दें। लेकिन दूसरी तरफ हम ये देखते हैं असद उमर साहब सक्खर में आते हैं, कन्वेंशन से खिताब करते हैं, ठीक ठाक लोग वहाँ मौजूद होते हैं, जमात इस्लामी का जलसा होता है उसको कोई नहीं रोकता। तो ये वो सारे इस वक्त मुनाफिकाना, दोगलाना
फैसले हैं ऑपोजिशन के हों या हुकूमत के हों, वो आवाम के और हमारे हम सब के सामने हैं। ये आवाम ने डिसाइड करना है कि आखिरकार वो किस नतीजे पर पहुंचते हैं। दूसरी तरफ हम ये भी देखते हैं कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार दे दिया है, इसके ऊपर भी हम थोड़ी सी बात करेंगे। वेल, मूविंग टुवर्ड्स माय पैनल नाउ, मेरे मौजूद मेहमान, आई एम गोइंग टुवर्ड्स द स्टूडियो वन फर्स्ट। सबसे पहले यहाँ बैठे सेनेटर ज्ञान चंद साहब हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। आई वेलकम यू, थैंक यू सो वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन माय प्रोग्राम। सेकेंडली आई हैव साइमन नदीम, MNA हैं और पार्लिमानी सेक्रेटरी भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनको खुशामदीद कहती हूँ। बहुत शुक्रिया साइमन साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। तीसरे जी हमारे साथ डॉक्टर निसार चीमा होंगे, MNA हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, इस्लामाबाद से। थैंक यू सो वेरी मच डॉक्टर निसार चीमा साहब फॉर गिविंग मी योर प्रेशियस टाइम। निसार चीमा साहब, आपको आवाज आ रही है मेरी? डॉक्टर साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? निसार चीमा साहब, बराए मेहरबानी होल्ड कीजिए। अच्छा, मैं चाहती हूँ कि देयर सम टेक्निकल ग्लिच, आप डॉक्टर निसार चीमा साहब को दें तो मेरी उनसे ताकि इसको ठीक करें ऑडियो को, तो फिर हम उनसे भी बात कर सकें। वेल, मैं आपकी तरफ आऊँगी सेंटर ज्ञान साहब। सबसे पहले तो बताएं, आज एक नया कानून और अब क्या अपोजिशन को इस पर भी कोई रिजर्वेशंस हैं क्या? आज जो वज़ीर आज़म ने सिविल सर्वेंट्स कारकर्दगी और नज़्म व ज़ब्त कवायद की मंजूरी दे दी है, व्हाट डू यू थिंक, इज इट अ गुड डिसीजन फ्रॉम द गवर्नमेंट एंड इवेंचुअली पर्टिकुलरली फ्रॉम द प्राइम मिनिस्टर? देखिए, मैंने अच्छी तरह से वो पढ़ा तो नहीं है, लेकिन अगर कोई अच्छाई का काम किया है तो उसको यकीनन अप्रिशिएट करेंगे। लेकिन जिस तरह के इससे पहले की बातें हो रही हैं तो उन्होंने तो कोई काम किया नहीं है। उसमें मोस्टली जो भी कानून आए हैं वो ब्यूरोक्रेसी को अगर ब्लैकमेलिंग करना उसमें नहीं होगा, और वाकई उनकी परफॉर्मेंस को बेहतर करने के लिए ही उन्होंने सोचा है, और वेल स्टडीड ये लॉ है या रूल्स बनाए हैं, तो ठीक है। लेकिन मैंने सही तरह से ये पढ़े नहीं है, इसलिए मैं ज़्यादा उसके पे कमेंट्स करने की पोजीशन में नहीं हूँ। अच्छा, ठीक है। अब मूविंग टुवर्ड्स साइमा, आपकी तरफ मैं आऊँगी। निसार चीमा साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, मैं वरना फिर निसार चीमा साहब की पहले तरफ चल जाऊँ, मैं ऑपोजिशन के मौके ले लूँ, देन आप उसको कंक्लूड कर दीजिएगा, बिकॉज गवर्नमेंट उसको कंक्लूड करे वो ज़्यादा अच्छा रहता है। थैंक यू सो वेरी मच डॉक्टर निसार चीमा साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। कैन यू हियर मी क्लियरली नाउ? आपको आवाज़ मेरी आ रही है? बिल्कुल लाउड एंड ठीक है, क्लियर। ठीक है डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब, आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने सिविल सर्वेंट्स की कारकर्दगी और नज़्म ज़ब्त के कवायद की मंजूरी दी है 2020 की। कवानीन का मकसद जो बताया जाता है उसमें सिविल सर्वेंट्स की कारकर्दगी को बेहतर बनाना और महकमाना एहतसाब के निज़ाम को मज़ीद शफाफ और मौसर बनाना है। जो अकाउंटेबिलिटी का नारा, जो अकाउंटेबिलिटी की बात हम कहते थे और सेल्फ चेक की जो बात करते थे, कहीं ना कहीं वो इस तरीके से क्या पॉसिबल होगी? एंड ऑपोजिशन का इस पे क्या स्टांस है? डू पीपल अग्री विद दिस स्टांस? कैसे देख रहे हैं आप इस जो ये इस वक्त कवायद आए उनको? सीधा गुजारिश ये है कि सिविल सर्वेंट्स की कारकर्दगी को बेहतर बनाने की बात करने से पहले वज़ीर आज़म को अपनी और अपनी टीम की कारकर्दगी को बेहतर बनाने पे तवज्जो देनी चाहिए। देखिए, इन्होंने तो सर देखिए, दिस इज नॉट अ फेयर सेंटेंस ना। देखिए, वो ठीक है कि वो अपनी कारकर्दगी, बट जो हम ब्यूरोक्रेसी की बात करते हैं, जहां हम सिविल सर्वेंट्स की बात करते हैं, माजी की हुकूमतें हों या इस वक्त की हुकूमत हो, वो हमेशा से कहती रही है कि देखिए ब्यूरोक्रेसी ठीक होगी तो मुल्क ठीक होगा। देखिए, गुजारिश ये सिविल सर्वेंट्स के हवाले से दो तीन चीजें बहुत जरूरी हैं। जी बिल्कुल। बुनियादी चीज ये है कि नंबर वन, इनको टोटली डीपोलिटिसाइज किया जाए। कायदे आज़म ने इनको खिताब, सिविल सर्वेंट से खिताब में 2 दफा उन्होंने ये फरमाया था कि आप किसी हुकूमत की मुलाजिम नहीं, आप स्टेट की मुलाजिम हैं और आप अवाम के खादिम हैं, हुक्मरान नहीं है। ये चीजें जो है ये इनकलकेट करने की जरूरत है। यहाँ तो ये है कि सियासी हुकूमतें ये जो है ये PTI ने तो बहरहाल ये है कि ये इसको पोलिटिसाइज करने की इंतहा कर दी है। और दूसरी बात जो है वो ये कि जब आपने देखें, गुजारिश ये है कि जब आपने कोई पोस्टिंग ट्रांसफर करनी है, इंपॉर्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव असाइनमेंट्स पे तैनातियां करनी है, तो क्या ये मौजूदा हुकूमत जो है मेरिट का ख्याल रखती है? ना कभी इन्होंने ये एक इंटेग्रिटी का ख्याल रखा है, ना ऑनेस्टी का ख्याल रखा है, ना रेपुटेशन का ख्याल रखा है। तो बदतरीन किस्म के लोग, बदनाम तरीन लोग जो है इंपॉर्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव असाइनमेंट्स पे इस वक्त तैनात इन्होंने किए हैं। आप ये देख रहे हैं पुलिस के बड़े बड़े अफसरान, आप ये एंटी करप्शन का महकमा पंजाब का देखें, उसके सरबराह जिनको लगाया गया है। आप मुख्तलिफ जगहों पे जिस तरह के लोग ये तैनात कर रहे हैं, ये किस मुंह से कारकर्दगी को बेहतर बनाने की बात करते हैं? ये तो बदतरीन कारकर्दगी के हामिल जो लोग हैं, जो जाके इनको सिर्फ ये कह दे
کہ آپ ہمیں لگا دیں, ہم یہ ہے کہ آپ کے مخالفین کو ایسی تیسی کر دیں گے, ان کو ختم کر دیں گے, ان کو یہ ہے کہ ہم بالکل کارنر کر دیں گے, ان کو مزہ سکھا دیں گے, تو بس یہ ہے کہ ان کے لیے یہی کریڈٹ ہے. یہ ہے کرائٹیریا جی. اچھا آپ دیکھیں, گزارش یہ ہے کہ اگر یہ سنسیئر ہوں تو آپ کی ٹیم کون سی ہے, آپ کی پولیٹیکل ٹیم بھی اور بیوروکریٹک ٹیم, کس کا آپ نے انتخاب کیا ہے؟ بدترین قسم کے لوگ یہ ہے کہ جن میں نہ چلیں وہ ہمارے پاس ایک پولیٹیکل, ہمارے پاس ٹھیک ہے ریزرویشنز ہیں اپوزیشن کے اینڈ سو آن ود دی گورننس ایز ویل ود دی موو ٹوورڈز. بٹ میں آپ سے ایک چیز اور اس میں ایڈ آن کروں, آپ نے یہ پڑھا ابھی جو قواعد بنے ہیں وہ اگر آپ نے پڑھا ہو, اس میں ایک چیز جو کہ مجھے بڑی اچھی لگی, جو میں ظاہر سی بات ہے اپریشیٹ کرنے والی بات ہے اور جو سمجھ میں آ رہی ہے, کیونکہ وی ہیو گاٹ سو مینی کمپلینٹس جو ہم دیکھتے ہیں بیوروکریسی کی بھی سول سرونٹس کی ہمارے پاس آتی رہیں کہ جی مسئلہ یہاں پہ تھے کہ ڈیلے بہت ہوتا تھا, ڈیلے ٹیکٹکس کا مسئلہ تھا, انکوائری شروع ہوتی تھی تو ختم نہیں ہونے کا نام لیتی تھی, پھر اس کی وجہ سے سیلریز کے اس پہ بھی ایشوز, لاٹ آف تھنگس جو وہ انٹویٹ ہو جاتے ہیں. اب سوال یہ کہ اب اس میں دیا ہے کہ جو چارجز اگر الزامات دیے جاتے ہیں, یعنی کہ جب کوئی چارج شیٹ مل رہی ہے کسی کو, اس کی انکوائری سٹارٹ ہو رہی ہے تو اسے 10 سے 14 دن کا ٹائم, مطلب ایک تعین کر دیا گیا ٹائم کا, پھر 60 دن میں بتایا کہ بھئی مکمل ہونی چاہیے کارروائی, کیونکہ اس میں 6 مہینے گزر جاتے تھے اور مجبوراً I have seen so many cases کہ مجبوراً جا کے ان کو کورٹس کا سہارا لینا پڑتا تھا کہ جی جلد سے جلد یہ ختم ہو اور اس کے اوپر فیصلہ آئے. لیکن اب وہ چیز جو ہے یہاں پہ 30 دنوں میں فیصلے کی بھی بات ہو رہی ہے اتھارٹی کی طرف سے. اس میں ایک چیز کا میں اضافہ کرنا چاہوں گا. جی جی, وہ یہ ہے کہ یہ بالکل صحیح ہے کہ ایک مدت کا تعین ہونا چاہیے, لیکن یہ دیکھیں سول سرونٹس کے خلاف کوئی کارروائی ہو یا یہ کسی ادارے کی طرف سے ہو, اینٹی کرپشن والوں کی طرف سے ہو یا نیب کی طرف سے, کسی کے خلاف کارروائی ہو, اگر اس کا تعین بھی ہونا چاہیے, اور اگر یہ بھی ثابت اس میں اگر ہو, یہ ایڈ کیا جائے کہ اگر وہ الزام ثابت نہیں کر سکے تو جھوٹا الزام لگانے والے جو ہے, کسی کو بھی ڈیفیم کرنے والے, اس کو بدنام کرنے کی کوشش کرنے والوں کو بھی مجرم گردانا جائے اور ان کو بھی سزا دی جائے. چلیں یہ ایک پوائنٹ آپ کی طرف سے آ رہا ہے, ٹھیک ہے, وہ یقیناً حکومتی پارٹیسپینٹ اس کو نوٹ ڈاؤن کر رہے ہوں گے, اپوزیشن کی بھی ریزرویشن اور جو وہاں سے پوائنٹ آؤٹس آتے ہیں حکومت کا کام ہے. سائمہ ندیم صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں, آپ سن چکے ہوں گے ڈیفینیٹ سی بات ہے, اور سینٹر گیان چند صاحب ہیں. میں ٹھیک ہے آپ کا پوائنٹ واضح طور پر آ گیا, میں سائمہ ندیم صاحبہ کی طرف جاتی ہوں, خود وہ پارلیمانی کمیٹی کی سیکرٹری بھی ہیں اور ممبر بھی ہیں ساری چیزیں. سائمہ آپ مجھے بتائیے گا, یہ آج جو آپ لوگ لے کر آئے سول سرونٹس کی کارکردگی اور نظم و ضبط کے حوالے سے قواعد, میں نے جیسے خود کہا کہ یہ بڑا اپریشیبل ہے کہ جی آپ نے مدت کا اس میں تعین کر دیا, کیونکہ بہت سارے ریزرویشنز ہوتے تھے, انکوائری شروع ہو رہی ہے, ختم نہیں ہونے کا, لوگ کورٹس میں جاتے تھے اس کی وجہ سے کہ بھائی جلدی ریپ اپ کریں, کیونکہ ان کی سیلریز اٹک جانا, ان کی پوسٹنگ کا معاملہ اٹک جانا, اینڈ لاٹ آف تھنگز انٹو اٹ, اٹس اے ویری لانگ میٹر جو کہ آپ لوگ اس میں گئے ہیں. اب یہ جیسے کہ بات کر رہے ہیں, اس میں ایک پوائنٹ ایڈ آن کر رہی ہے اپوزیشن, ول یو پیپل ویلکم دس ایز ویل, اور کس طرح سے آپ اس کو تھوڑا سا آج ایکسپلین کریں, اس میں اور کیا کیا چیزیں آپ لوگوں نے رکھی ہیں؟ دیکھیں بیسکلی وہی والی بات ہے, آپ نے تقریباً ایکسپلین کر دی ہیں زیادہ تر چیزیں جو ہیں. جو اس وقت مسائل اس وقت پیش آ رہے تھے ہمیں, وہ یہی تھے کہ بہت سارے ایسے کیسز جو یونینز کے بھی ہوتے ہیں, جو مختلف منسٹریز کے اندر آپ کی جو ہے وہ لوگوں کی لوگ سٹے آرڈرز لے لیتے تھے. اب جیسے فار ایگزامپل ہماری پی ایس پی میں ایک ڈی جی کا معاملہ ہے, اب اس کے اوپر ایک کیس ہوا, اس کے اوپر کسی اور نے کیس کر دیا ان کے اوپر, اب ڈی جی ان کو بننا چاہیے تھا, وہ وتھ میرٹ کے اوپر آئے. اب جو اپوزٹ پارٹی ہے جو نہیں چاہتی ہے وہ اس کے اوپر سٹے آرڈر لے لے. اس لحاظ سے بہت سے جو اقدامات تھے وہ سلو ہو گئے تھے, اور یہ ایک منسٹری کی بات نہیں ہے, یہ کئی منسٹریز میں مستقل یہی چیزیں چلی آ رہی تھیں, جس کی وجہ سے آپ کوئی ایسا کوئی ایسا سٹیپ نہیں لے سکتے تھے کہ ان سٹیپس کو آپ جو ہے وہ جلدی کریں. پھر جیسے آپ نے سیلری کی بتائی چیزیں, اب یہ چیزوں کو جو تھا اس کے اوپر ان کے ساتھ بیٹھا گیا اور ان کے ساتھ مل کے اس چیز کو حل کیا گیا. یہ نہیں ہے کہ ان کے بغیر پوچھے جو ہے وہ کوئی ایسا سٹیپ لے لیا گیا ہے. یہ جو تمام چیزوں کا ایک مجوزہ ایک تیار کیا گیا ہے, یہ مسودہ, یہ ان سب کے کام بھی آئے گا, اور اس کے اندر آگے بھی آپ دیکھیں گے کہ آگے کی نسلیں اور خاص طور پہ ہماری جو سول سروسز
ایریاز ہیں ان میں جو سیٹ بیکس تھے وہ ہم اس طرح ان کو جو ہے وہ ہینڈل کر سکیں گے. ٹھیک ہے چلیں ٹھیک ہے, اس پہ تو یہ بات آ گئی. جو اپوزیشن یہ جو اس وقت دے رہی ہے ایک اچھا گڈ پوائنٹ دے رہی ہے ایڈ آن کرنے کے لیے, کیا آپ سمجھتی ہیں اس کو کس طرح دیکھتی ہیں جیسے نثار شیما صاحب نے کہا؟ دیکھیں جو اپوزیشن نے پہلے بھی ہمیں جتنے بھی جو مختلف قسم کی سجیشنز دی ہیں, چاہے وہ کسی طریقے سے بھی ہوں, وہ ہم نے ان کو ہمیشہ جو ہے وہ ہینڈز آن لیا ہے. اور آپ اسمبلی میں بھی دیکھیں, ہمیشہ اگر ہم کسی چیز کے اوپر پھنستے بھی ہیں تو ہمیں جو ہے وہ ان کے ساتھ بٹھایا بھی جاتا ہے, اور ان کی کوشش ہماری تو یہی ہوتی ہے کہ ہم اس کو ڈائلاگ سے اور سجیشن سے اس کو ہم اس میں انکلوڈ کریں. اف اٹس اے گڈ سجیشن آئی ایم شیور اس کو انکلوڈ کر لیا جائے گا, اور جو چیزیں اور بھی کہیں دینا چاہتے ہیں تو وہ بھی اس کے اندر اگر آئیں بیٹھیں اور اس کے اوپر بات کریں. ٹھیک ہے. اچھا چلے میں آگے اسی پہ بات بھی ابھی مزید کرتی ہوں. میں آپ کی طرف آؤں گی. سینٹر گیان چند صاحب, آج وزیر اعظم عمران خان صاحب ایک طرف جہاں کرٹیسائز کر رہے تھے اسحاق ڈار صاحب کے انٹرویو کو, خود چیف ایگزیکٹو ہوتے ہوئے ملک کے, اور پھر ساری کابینہ کے لوگ بھی کر رہے تھے, تو دوسری طرف یہ بات بھی درست ہے کہ اسحاق ڈار صاحب نے جس طرح سے وہاں جوابات دیے, جو چیزیں وہ بات کر رہے تھے, ان الفاظ ان کا ساتھ نہیں دے پا رہے تھے, اور سب نے دیکھا, پوری دنیا نے دیکھا. یہاں تو ہم صرف کہتے ہیں کہ جی پوری قوم نے دیکھا, وہاں تو پوری دنیا نے دیکھا جس طرح کی ساری چیزیں ہوئیں. اب اپوزیشن اس بات پہ بضد ہے کہ جی ہمیں کسی بھی طرح سے جو ہے وہ ابھی بھی جلسے کرنے, لاہور کے جلسے کی بھی جو بات ہو رہی ہے, آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, آپ کا تعلق پیپلز پارٹی سے, آپ کی حکومت ہے ایک صوبائی سندھ کے اندر, آپ یہاں اسٹرکٹ ایکشنز لے رہے ہیں, آپ یہاں پہ اسٹرکٹلی SOPs فالو کرا رہے ہیں. ایک طرف آپ چاہتے ہیں کہ لوگ بند ہو جائیں, کاروبار کے حوالے سے بھی بہت زیادہ ریزرویشنز رہے, ابھی 2-3 دن پہلے بھی بہت زیادہ اس کے اوپر تحفظات رہے بزنس کمیونٹی کے اور دیگر سارے لوگوں کے, فردر اس میں ابھی نہیں جا رہی. لیکن ایک طرف آپ یہ کہتے ہیں, دوسری طرف جہاں آپ کا ایک صوبائی وزیر اطلاعات یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ جی کلوز کریں, ٹائمنگز بند کریں, سب کچھ اٹھا کے یوں کریں, اور وہی وزیر اطلاعات آپ کا جا کے ملتان میں کھڑے ہو کے جو ہے وہ جلسہ کر رہا ہے اور جلسے کی باتیں کر رہا ہے, اور ساتھ میں آسفا بی بی کے ساتھ اور سب کے ساتھ وہاں گھوم رہا ہے. یہ دوہرا معیار کیوں کر رہے ہیں آپ لوگ, یہ سمجھ میں نہیں آ رہا. دیکھیں عمران خان صاحب کے, آپ نے گلگت بلتستان کے اسپیچ کے حوالے سے بات کی, آپ نے وہاں پہ بھی دیکھے ہوگے کتنے لوگ کھڑے اس جلسے میں موجود تھے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ گورنمنٹ نے یہ طے کیا ہوا ہے کہ ہم پروگرامز کریں, ہم جلسے کریں. وہ سکھر میں بھی جلسہ ہوا, جماعت اسلامی کا بھی جلسہ ہوا, اس کے علاوہ پوری مارکیٹس کھلی ہوئی ہیں. یہ کہ کرونا نے طے کیا ہوا کہ 300 میں گن کر جاؤں گا, 300 سے زیادہ لوگ ہیں تو لگوں گا. آپ نے شادی ہالس بھی کھولے ہوئے ہیں, باقی تقریبات کی بھی اجازت دی ہوئی ہے. صرف اور صرف جب گورنمنٹ کی جو نااہلیاں ہیں, نالائکیاں ہیں, اس پہ پبلک احتجاج کرنے جاتی ہے تو پابندی لگائی جا رہی ہے. ہم تو یہ بات کر رہے ہیں کہ سر ایڈ آن کری گا اسی میں, آپ جو بات کریں اسی میں صرف ایڈ آن کر رہی ہوں. سو یہ بتائیں, اگر حکومت کسی معاملے پہ جو ہے نابلد ہے, یا میں یہ کہوں کہ جی میچور نہیں ہے, یا ان کی پالیسی غلط ہے, یا ان کو ڈیسیجن لینا نہیں آ رہا, تو کیا پھر اپوزیشن بھی ویسے ہی امیچور بن کے دکھائے گی؟ میں اسی بات پہ آ رہا ہوں کہ اپوزیشن نے بیٹھ پہ اس کے پہ بات کی ہے. جب ہم کہتے ہیں کہ اس پہ SOPs پہ عمل کرنا چاہیے, سر لاکھوں کی تعداد میں آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگ جمع ہو مجھے رہے ہیں. کمپلیٹ کر لو. سیکنڈلی بات یہ ہے کہ جتنا کرونا سے نقصان ہو رہا ہے, اس سے زیادہ اس گورنمنٹ کے بیڈ گورننس سے نقصان ہو رہا ہے لوگوں کا, اور اس بیڈ گورننس کی وجہ سے اس سے زیادہ لوگ مر رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ اسٹیٹسٹکس دیکھیں گے کہ کتنے لوگ, لاکھوں کروڑوں لوگ جو ہیں وہ اس پاورٹی کی لائن سے نیچے چلے گئے ہیں. آپ نے دوائیاں اتنی مہنگی کر دی ہیں کہ لوگ اس کو پرچیز نہیں کر سکتے. پہلے تو فری میڈیسن دی جا رہی تھی نا, وہ سب ختم کر کے آپ نے اس کی پرائسز بڑھا رہی ہیں. آپ نے گندم سمگل کر کے یہاں پہ اس کے ریٹ بڑھا دیے. آپ نے چینی کے چوروں کو تحفظ دے کر اس کو لوگوں کی خرید سے اوپر کر دیا ہے. تیل پہ آپ جائیں تو یہ سب چیزیں بتا رہی ہیں کہ اگر کرونا کی وجہ سے ہم چپ کر کے بیٹھ جائیں تو ان کو تو کچھ نہ 2.5 سال میں کچھ کر سکے, نہ آگے کوئی ویژن نظر آ رہا ہے کہ یہ کچھ کریں گے. تو لوگوں کو نمائندگی کرنے کے لیے ہمیں بھی جانا پڑتا ہے, کیونکہ یہ جلسے خود کر رہے ہیں. انہوں نے خود اجازت دے رکھی ہوئی ہے کہ 300, 400, 500 لوگوں سر ایک سوال اور کر لوں, پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں اکانومی کیسی تھی؟
देखिए इससे कहीं बेहतर थी, इससे कहीं बेहतर थी। ये जो सर आपको याद है कि फी लीटर पेट्रोल क्या था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ज़माने में? देखिए प्रॉपर गया था तो उसको हमने कंट्रोल किया, उसको हमने कंट्रोल किया कि ये नजर आता है। कल परसों भी डीजल महंगा हुआ है ना, ये कंट्रोल नहीं हो रहा है। इन्होंने डॉलर को कहाँ पे पहुंचाया है, बाकी खाने पीने की चीज़ों पे कहाँ पे पहुंचाया है। फिर कोई प्रोग्राम होता ना, हमने वो गवर्नमेंट करके दिखाई, उसमें बाकी इंडिकेटर्स भी थे ना। जीडीपी ग्रोथ हुई। सर कोरोना नहीं था ना, उससे कोरोना भी तो एक फैक्ट है ना। कोरोना तो पूरा आया, दुनिया लास्ट में ईयर आया ना, फैला है उससे पहले फिगर्स कहाँ गए थे। इन्होंने तो पूरी तबाही मचा के रखी थी। इनको कोरोना के पीछे छुपने के लिए एक बहाना मिल गया है, इसके अलावा तो उन्होंने किया तो कुछ नहीं है। कहाँ पे ये कौन सा प्रोग्राम बता सकते हैं जहाँ पे इन्होंने अच्छी परफॉर्म की है? इकोनॉमी कहते हैं कर्जे सबसे मुल्क की तारीख के थोड़े अरसे में सबसे ज्यादा कर्जे इन्होंने लिए हैं। डॉलर का जो डिवैल्यू किया, रुपए को जो डिवैल्यू किया और डॉलर महंगा हुआ, वो इन्होंने किया है। और इस किस्म की जो माफियाज हैं, जिसके लिए हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब बड़ी बड़ी बातें करते हैं, मैं माफियाज का कंट्रोल। भाई अगर आप माफियाज को कंट्रोल नहीं कर सकते हो, लोगों को माफियाज से तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकते हो, तो आपका क्या राइट बनता है, क्या हक बनता है कि आप प्राइम मिनिस्टर होकर बैठ जाए? तो इनके नाहलियों की वजह से हम कहते अपोजिशन निकली है। और अपोजिशन के क्या प्रोग्राम है कि इस किस्म के सिलेक्टेड लोग इस हुकूमत को नहीं चला सकते। मुल्क को इन लोगों के हवाले करना मुल्क को तबाही की तरफ धकेलने के बराबर है। तो लिहाजा इनको जाना होगा, इसलिए अपोजिशन मैदान पे है और इनको निकाल कर दम लेगी। ठीक है, ऑपोजिशन मैदान में है, निकाल कर ही दम लेगी। मैं आपकी तरफ आती हूँ साइमा, ये बताएं कि आज वज़ीर आज़म साहब जैसे गुफ्तगू कर रहे थे जीबी में भी, तो ये इतनी दफ़ा इसहाक डार साहब की ऊपर वहाँ पे तनकीद की गई और फिर आज सारे पूरे दिन सारे काबीना के लोग बैठ के सिर्फ इसहाक डार के ऊपर ही बात कर रहे थे। क्या कोई अवामी टॉपिक नहीं बचा हुकूमत के पास? क्या सारे मसले हल हो गए हैं कि ऑपोजिशन बेमुकाबला हुकूमत ही चलता रहेगा रोज़ाना और हम यही देखते रहेंगे? देखिए समझने की बात है कि जो बेसिकली जो हार्ट टॉक में जो उन्होंने बातें की, उससे पता क्या चलता है, जब आप दुनिया से बाहर निकल के आप अपना जो है अपने आप को डिफेंड नहीं कर पाते और वही चीज़ें आप यहाँ पे डिफेंड करने की कोशिश करें, यानी आपका जो पूरा बयानिया पीडीएम का है वो तो उल्टा ही हो गया ना। आपने जो बातें यहाँ पे कह रहे हैं वो बातें आपने वहाँ पे उल्टी कह दी। तो रीज़न कि उसको बार बार दिखाया जा रहा है कि उसका मतलब यही है कि लोगों को समझना चाहिए। अब आप जो बात कर रहे हैं कि इस वक्त कोरोना की, आप मेरे ख्याल में तो ये सख्त इमेच्योरिटी मैं कहूँगी पीडीएम की, जो कि 11 पार्टियां मिलके भी ये नहीं सोच सकती कि दूसरी लहर इस वक्त आन पहुँची है कोविड की। पिछली लहर में आप देख चुके हैं कि कितना नुकसान हुआ, फिर भी हमने बावजूद इसके कि हमारी जो अवाम है वो उसकी गुर्बत की लकीर से नीचे है, हम अपने आप को बड़ी बड़ी जो है मईशत से हम कंपैरिजन कैसे करें? हमें उनको बिल्कुल महसूर नहीं करना, उनको घरों में बंद नहीं करना। इसी वजह से हमने कोविड को कंट्रोल किया, मुख्तलिफ तरीक़ों से कंट्रोल किया और आज आपने देखा कि पूरी दुनिया ने उसको अपनाया कि ये जो आपने ट्रेस और ट्रैकिंग सिस्टम और हमने जो माइक्रो लॉकडाउन्स किए, आज आप देखें दूसरी लहर, ये जो जितने जलसे पूरी दुनिया में लोग जो हैं वो आपस में जो हैं वो मिलके बैठ रहे हैं, अपने अपने मुल्कों को इस वक्त कोविड से बचाने की तदाबीर सोच रहे हैं। और हम यहाँ पे इस वक्त इलेक्शंस का बहाना लेके कि इलेक्शन आएंगे, इलेक्शन तो जब आएंगे ना जब कोई जिंदा बचेगा। आप पहले तो अपनी आवाम की सोचें, आप खुद तो ऊपर चढ़ के खड़े हो जाते हैं और वहाँ पे नीचे बेचारे अपने आवाम से ज़्यादा आपका कारकुन खड़ा हुआ है, उनको भूल जाते हैं। इस वक्त कितने केसेस जो हैं वो हमारे पिछली बार से ज़्यादा हो गए। मेरे पास ये केसेस पड़े हुए हैं 2500 तो इस वक्त केसेस इस वक्त मैं कह सकती हूँ कि हमारे एक दिन में जो हैं वो पिछली एक दिन पहले की ये NCOC की रिपोर्ट है। आप सबसे ज़्यादा इस वक्त सिंध जो है वो वर्स्ट हिट इस वक्त प्रोविंस है, उसके बाद पंजाब आता है। सबसे ज़्यादा जो अमवात हुई हैं वो पंजाब में हुई हैं। सबसे ज़्यादा अमवात इस वक्त
पंजाब में हुई हैं। तो ये तमाम चीज़ें किस वजह से, ये तमाम लोग, ज़ाहिर है आप खड़े होंगे, दूसरा कहेगा कि मैं क्यों ना इलेक्शन में खड़ा हूँ, आप किसी को फिर रोक नहीं सकते ना। तो ये मिलके ये चीज़ें सॉल्व करें और आवाम की सोचें। में माफी साइमा, लेकिन इसमें यही सवाल है कि हुकूमत भी तो बाज नहीं आ रही है, हुकूमत भी तो अपनी पब्लिक गैदरिंग्स कर रही है। परसों की बात है, सखर कन्वेंशन में असद उमर साहब ने खिताब किया इतने बड़े मजमे में, फिर उसके बाद जमात इस्लामी का आपने जलसा करने दिया, फिर आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जहाँ गुफ्तगू कर रहे थे वहाँ भी ठीक ठाक लोग जमा थे, 100 लोगों से ज़्यादा तो ज़्यादा, बल्कि मैं तो बहुत अच्छे खासे लोग जमा थे। एनसीओसी की पॉलिसी जो बनाई गई है उसके अंदर 200 से 300 का मार्जिन दिया गया है, वो आप ये लोग भी कर लें, अपने जितने जलसे कर रहे हैं उनमें 200 से 300 लोग अगर 6 फुट दूर बिठा दें विद SOPs पूरी फॉलो करके, मास्क करके, तो ठीक है वो भी आएँ। लेकिन ये ऐसा होता तो नहीं है ना, वहाँ पे तो आपके 10 पार्टियां मिलके अगर वहाँ पे 500 बंदा भी ले आएंगे तो आई एम श्योर वो जो है वो कम से कम जो है 3000 बंदा तो खड़ा होगा ना, और वो भी चिपक के खड़ा होगा। तो आई एम सॉरी टू से कि इनको ये बात कहते हुए सोचना चाहिए। अब ऊपर कंटेनर पे खड़े होके भी इनके लीडर जो हैं बिलावल साहब बीमार हो गए, बावजूद इसके कि उन्होंने कितनी अपनी केयर की होगी। आप सोचें जो नीचे खड़ा हुआ है उसकी तो कोई भी केयर नहीं है। ठीक है, सही, गुफ्तगू का सिलसिला जारी। नाज़रीन, निसार चीमा साहब आपकी तरफ मैं आती हूँ एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक की तरफ, मुझे बहुत देर से कहा जा रहा है, मुझे ब्रेक पे जाना है, एक कमर्शियल ब्रेक पे, सो विल बी राइट बैक आफ्टर इट। नाज़रीन, वेलकम बैक। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है जी, और बात हो रही है ख़ास तौर पे PDM के हवाले से जो जलसे कर रही है, और कोरोना पे भी इस मामले पे सारी चीज़ें इस वक्त मौजूद है। मूविंग टुवर्ड्स जी निसार चीमा साहब की तरफ बढ़ते हैं, निसार चीमा की तरफ मैंने जाना है। डॉक्टर निसार चीमा साहब, मुझे ये बताइएगा कि जैसे कि अभी आपने गुफ्तगू सुनी, साइमा नदीम साहबा ने जिस तरह से बात की कि जी बड़ी इमेच्योरिटी की बात, और नज़र भी आता है डॉक्टर साहब कि अगर हुकूमत कोई गलत काम कर रही है तो रादर देन आप लोग हुकूमत को समझाएं कि भाई आप लोग ये ना करें, आप लोग खुद जलसे और जुलूस की बातें करते हैं और ये पब्लिक गैदरिंग्स की बातें कर रहे हैं। आप तो खुद डॉक्टर भी हैं निसार चीमा साहब, आप अपने दिल से पूछें, ज़मीर से पूछें, क्या आप ये समझते हैं कि वाकई इतनी बड़ी बड़ी पब्लिक गैदरिंग्स होनी चाहिए और लोगों को जो है वो इस सिचुएशन में डालना चाहिए जहाँ उनकी ज़िंदगी स्टेक पे लग जाए? देखिए रिदा, हमारी बहन साइमा नदीम फरमा रही थी कि देखें ये जो है ये लोग इलेक्शन की बात करते हैं, इलेक्शन के बाद जब होगा, जब अवाम बचेंगे, ये कौम जिंदा रहेगी, तो अल्लाह रहम करे। मुझे तो उनकी बात सुन के बड़ा खौफ आ रहा है। इनके तो प्रोग्राम और अज़ाम बड़े खतरनाक लगते हैं मुझे। सच्ची बात ये है कि ये देखें, ये अभी महंगाई के जो बम इन्होंने गिराए हैं अवाम पे, अवाम की चीखें तो पहले ही निकलवा चुके हैं ये। तो पता नहीं इनके क्या इरादे हैं जो कह रहे हैं कि कौम बचेगी, अवाम बचेंगे तो इलेक्शन होंगे। अल्लाह ही रहम करे। अगर ये है कि इनको मजीद 2.5 साल मिल गए तो पता नहीं ये है कि ये क्या क़यामत टूटेगी अवाम पे, इस कौम पे। दूसरी बात ये है, देखिए रिजा, पब्लिक परसेप्शन ये है, बाहर किसी आदमी से पूछ लें, एक राह चलते आदमी से पूछ लें, वो कहेगा कि देखें कोरोना जो है बिल्कुल खतरनाक वबा है, लेकिन PTI का अजाब जो है ये तो उससे बहुत ज्यादा, कई गुना ज्यादा खतरनाक है। और देखिए बात ये है कि हुकूमत कहाँ संजीदा है। देखें SOPs के हवाले से कौम को एजुकेट करना, मोबिलाइज करना हुकूमत की बुनियादी जिम्मेदारी होती है। ये प्राइम मिनिस्टर साहब ने गिलगित जाके कौन सी है कि लोगों को सेंसिटाइज किया है, एजुकेट किया है। फिर ये है कि अभी चंद दिन पहले हाफिजाबाद में उन्होंने जलसा किया प्राइम मिनिस्टर साहब ने, और वहां पे देखिए सरकारी मुलाजमीन के जरिए ये भर्ती करते रहे, वहां पे लोगों को ढोते रहे, जलसा गाह में भरने की कोशिश करते रहे। ये अलग बात है कि जलसा गाह आधी से ज्यादा खाली रही, लेकिन इनकी संजीदगी का अंदाजा कर ले। फिर ये है कि ये देखें, ये इन्होंने जब, ये आपको याद है, मैं पुरानी बातें दोहराना नहीं चाहता, लेकिन जब सिंध गवर्नमेंट ने बड़ी एक बार वक्त इकदाम किए तो ये तो क्रिटिसाइज करते रहे, मजाक उड़ाते रहे। अब भी ये है कि इनको ये कोरोना के पीछे दरअसल छुपना चाहते हैं। इनको कोरोना से याद आता है जब PDM के जलसे ये देखते हैं, उनकी टांगें कांपने लगती हैं। देखें क्या कोरोना जो है, क्या वो जो है बड़ा उसका इस तरह का है, इम्तियाजी सलूक है कि अपोजिशन के जलसों में वो जाता है और इनके जलसों में नहीं जाता। क्या ये है कि इस कदर वो जो है वो इन्होंने कोई ऐसे सेंसिटाइजर लगाए हुए हैं, या कि जी वो वहां पे ये है कि कोरोना का दाखिला बना है और सिर्फ PDM के जलसों में हो जाता है। बात यह है कि इन्होंने खुद कहाँ संजीदगी का मुजाहरा किया आज तक किसी मामले में। इधर इन्होंने कभी कोई सीरियसनेस का मुजाहरा किया ही नहीं है, ना बालिग नजरी का, ना संजीदगी का, ना मतानत का, ना फराखदिली का। आज तक इन्होंने अपोजिशन को एतमाद में नहीं लिया।
کبھی کشمیر کا مسئلہ ہو, کبھی کوئی اور مسئلہ ہو, کورونا کو انہوں نے کب یہ کیا آپ مجھے فرما رہی تھی, ٹھیک ہے دیکھیے میرا چلیں اچھا اب مجھے ایک بات کا جواب دیں, آپ کا جلسہ آخری رہ گیا نا, جتنے جلسوں کی تاریخ دن تھی, لاہور کا جلسہ لاسٹ ہے, ایسے ہی ہے؟ جی بالکل بالکل اچھا ہے, اب اس بالکل کے بعد حکومت گھر نہیں جاتی, اگر جو آپ کہتے تھے کہ دسمبر میں یا جنوری میں چلی جائے گی, اب مجھے بتائیں حکومت اس کے ان جلسوں کے بعد بھی گھر نہیں جاتی, what would be the next step, what would be the next position, کیا بنائے لائے عمل اگلا؟ ہم رضا بالکل جس طرح کئی بار میں نے گزارش کی ہے کہ ہم جمہوری لوگ ہیں, جمہوری طریقے استعمال کریں گے, ہم عمران خان کو آپ کہہ رہے جمہوری اختیار کریں گے, عبدالغفور حیدری کہتے ہیں آپ کے اپوزیشن پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے نمائندگی کرتے ہیں, جو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ بھی ڈنڈا بردار ہوں گے, حکومت نے کچھ کیا تو, یہ مختلف اسٹیٹمنٹس ہیں. انہوں نے کہا کہ اگر حکومت نے مشتعل کرنے کی کوشش کی, انہوں نے غیر جمہوری اور وہ کنڈے استعمال کیے, تو ظاہر ہے کہ ہم یہ ہے کہ دیکھیں ہم شریف لوگ ہیں, لیکن شرافت کا معیار یہ ہے کہ نہ ہم کسی کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں نہ زیادتی برداشت کرتے ہیں. اچھا آپ اپنے ساتھ بیٹھی پی ڈی ایم میں آپ کی سسٹر جماعت, میں سسٹر جماعت ہی کہوں گی اس وقت, جس طرح سے پرسوں بھی ہو رہا تھا, یعنی کہ پیپلز پارٹی, وہ سسٹر جماعت جس وقت ابھی آپ کی بنی ہوئی ہے موجودہ حالت, اس وقت دور حالت میں, مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے ان سے پوچھا ہے کہ وہ اپنے صوبے میں کیا کر رہے ہیں, کیونکہ آپ کی جو پالیسی پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر ہے, پھر تو وہی سندھ میں بھی ہونی چاہیے, سندھ صوبے میں بھی وہی پالیسی دے دیجیے نا. نہیں کون سی پالیسی دیکھیں کرونا کو لے کر, کرونا کو لے کے نہیں مجھے یہ فرمائیے, نہیں کرونا کے حوالے سے یہ دیکھیں ہماری پالیسی یہ ہے کہ ایس او پیز کے اوپر بالکل عمل ہونا چاہیے, قائدین کو بھی کرنا چاہیے, جلسے کے شرکاء کو بھی کرنا چاہیے, عوام کو بھی کرنا چاہیے. 6 فٹ کا فاصلہ ہوتا ہے کیا آپ کے جلسوں میں, نثار صاحب یہ بتائیں. دیکھیں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارا یہ میسج ہوتا ہے, اور ہر جلسے کے 6 فٹ کا فاصلہ ہوتا ہے کیا نثار صاحب, مجھے صرف یہ بتائیں, بندے سے بندہ ملا کے کھڑا ہوتا ہے یا 6 فٹ کا فاصلہ ہوتا ہے آپ کے جلسوں میں؟ میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارا دیکھیں یہ کہ ہمارا موقف یہ ہے کہ جو بھی جلسوں میں آئیں وہ ایس او پیز کے اوپر عمل کریں, وہ جو بالکل یہ ہے کہ یہ تمام ایس او پیز کے اوپر عمل ہونا چاہیے. نثار صاحب WHO کا پہلا پوائنٹ سوشل ڈسٹینسنگ, 6 فٹ کا فاصلہ, کیا آپ لوگ کے جلسوں میں ہے؟ نہیں, مجھے صرف اس کا جواب دے دیجئے. نہیں یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ جلسوں میں یہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے, یہ سوشل ڈسٹینس کا خیال رکھنا, یہ بات صحیح ہے, کیسے ایس او پیز کو یقینی بنائیں گے؟ بڑا مشکل ہوتا ہے, لیکن یہ ہے کہ مسئلہ یہ ہو گیا رضا کہ ایک طرف یہ کرونا ہے, دوسری طرف پی ٹی آئی کا عذاب ہے, عوام کیا کریں مجھے بتائیے. عوام تو یہ ہے کہ ان کے پی ٹی آئی حکومت کے مظالم کے ہاتھوں مر رہے ہیں, ویسے خودکشیاں کرنے پہ مجبور ہے, وہ کیا کریں, وہ بیچارے, یہ ایک طرف کورونا کی وبا ہے, دوسری طرف عذاب ہے پی ٹی آئی کا. اچھا میں گیان چند صاحب آپ سے بھی سوال یہی ہے, آپ کے جلسوں میں 6 فٹ کا فاصلہ ہے؟ WHO کی پہلی شرائط میں پہلی کوئری ہے, یہ پہلا سٹیپ ہے. یعنی کہ اگر حکومت مثلا ملتان کے جلسے میں جہاں پہ وہ ہم جلسہ کرنا چاہتے تھے وہ اجازت دے دیتی تو ہم کوشش کرتے, یہ تو انہوں نے بالکل, اور کے جلسے میں 6 فٹ کا فاصلہ ہوگا, ہم تو کوشش کریں گے کہ رکھیں, لیکن جب لوگ اتنے آ جاتے تو نہیں ہے. لیکن آپ جو کہتی ہے کہ جو بھی ڈیسیشنز گورنمنٹ کے ہوتے ہیں, پیپلز پارٹی کا میں کہوں گا, جب ذوالفقار علی بھٹو آئے تھے بڑی خطرناک مضبوط اپوزیشن تھی, لیکن ان کے پاس ویژن تھا, دانشمندی تھی, تو انہوں نے 73 کا کانسٹیٹیوشن لایا. پھر ہماری گورنمنٹ آئی, آصف علی زرداری نے 80th امینڈمنٹ لائی. اس ٹائم پہ پی ٹی آئی سمیت نواز لیگ سمیت سب اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے تھے. تو یہ لیڈرشپ کا کام ہوتا ہے کہ پوری قوم کو آپس میں ملانا اور اعتماد میں لینا. جو دانشمندی جو فہم ان کی لیڈرشپ میں نہیں ہے, عمران خان جو خود اپوزیشن سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہے, وہ قوم کو کیا خاک کٹھا کریں گے. پارلیمنٹ ہوتی اس لیے ہے کہ وہاں پہ ڈائلاگ کیا جائے, باقی ملکوں کے سربراہوں سے, ہمارے مخالف ملک انڈیا کے سربراہ سے باتیں کرنے کے لیے تو ان کی مس کالیں جاتی رہتی ہے, لیکن ساتھ بیٹھے ہوئے اپوزیشن کے کسی پارلیمنٹ سے ہاتھ ملانے میں ان کو تکلیف ہوتی ہے. کرپٹ ہیں یہ, آپ نے سب لوگوں کو جیل میں ڈال دیا ہے. ہم لوگوں نے اس پہ احتجاج اس طرح کے نہیں کیے نا. اب حالات یہ ہوئے ہیں کہ کرونا کے خطرے کے باوجود بھی ہمیں احتجاج کرنا پڑ رہا ہے, کیونکہ ان کا باقی حکومت میں رہنا کرونا کے خطرے سے زیادہ خطرناک ہے اس ملک کے لوگوں کے لیے. تو یہ پورے ملک کی اپوزیشن کو, باقی لوگوں کو اعتماد میں لینا, وہ تو اس حکومت کا کام ہوتا ہے, اپوزیشن کا کام نہیں ہوتا ہے. ہم نے بار آفرز دی جو انہوں نے رد کر دی, بلکہ انہوں نے وہ دشمنوں والا رویہ رکھا ہوا ہے اپوزیشن کے ساتھ.
جو آپ کہتے ہیں کہ اپوزیشن گورنمنٹ کا، باقی ان کی گورننس، بیڈ گورننس اتنی خطرناک ہے جو کرونا سے کہیں کم خطرناک ہے، اس لیے ان کے خلاف جلسے کرنا، جلوس کرنا لازمی بن گیا ہے، آپ کا لازم و ملزوم فرض بن گیا ہے. اچھا ٹھیک ہے، میں سائمہ آپ کی طرف آؤں گی. ایک انٹرویو میں پریزیڈنٹ صاحب کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی ہم بات کریں گے، اور پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ ہم اپوزیشن سے ڈائلاگ کریں گے، لیکن اگلے ہی انٹرویو میں جب میرا انٹرویو ہوا تو پریزیڈنٹ صاحب نے کہا کہ نہیں ہم کیوں ڈائلاگ کریں، کیا پتہ نہیں کرونا ہے نہیں ہے وہ. لیکن یہ بات بھی تو درست ہے کہ چیف ایگزیکٹو جو ہوتا ہے، پریزیڈنٹ جو ہوتا ہے، پرائم منسٹر جو ہوتا ہے، وہ گھر کا سربراہ ہوتا ہے، ملک ایک گھر کی طرح ہے، اور اس کے سربراہان کو آپ نہیں سمجھتی کہ بیچ میں جو ہے ڈائلاگ ہونا چاہیے، اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنا چاہیے. جہاں جب یہ بات نکلی، جو کہ کل پروگرام میں بھی ہمارے جو مہمان تھے وہ اس بات کو خود ڈسکس کر رہے تھے کہ جی جا کے جو ہے وہ آرمی چیف سے ملاقات کرنی پڑی اپوزیشن کو، تو کیا یہ ضروری نہیں تھا کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ دعوت دیتے یا وہ بات کرتے یا وہ ڈائلاگ کرتے بیچ میں، اور خاص طور پہ ایسی سچویشن میں جہاں تمام ممالک کے اندر اپوزیشن اور حکومت کے ہم کردار اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ بڑے میچورٹی کے ساتھ اس کو ٹیکل اپ کیا جا رہا ہے، ہینڈل کیا جا رہا ہے. پاکستان کے اندر کیوں نہیں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اپوزیشن اور حکومت ایک پیج پہ ہے؟ پارلیمنٹ میں کیوں نہیں یہ نظر آتا ہے؟ اس چیز کی کمی ہے. آپ لوگ کی طرف سے کیوں وہ بڑے پن کا مظاہرہ نہیں ہو رہا؟ میں تو میرے خیال میں کچھ چیزیں دہرانا چاہوں گی، شاید یہ لوگ بھول جاتے ہیں کہ جب پارلیمنٹ کا جو پہلا ہفتہ تھا، پہلی سپیچ پرائم منسٹر کی تھی، آپ اس وقت بھی دیکھ لیجئے پرائم منسٹر کو ٹھیک ہے آپ نے ایکسیپٹ نہیں کیا، لیکن آپ نے وہ نارمز بھی بھول گئے جو پارلیمنٹ کے ہوتے ہیں کہ آپ ان کی سپیچ بھی نہ ہونے دیں. پھر آپ نے حزب اختلاف کی جو ان کو بنانے کے سلسلے میں آپ نے جو ضد رکھی کہ آپ نے اسٹینڈنگ کمیٹیز بھی بننے نہیں دی. کتنے عرصے تک یہ اسٹینڈنگ کمیٹیز نہیں بننے دی گئیں، اور جب ہم نے ان کی وہ بات بھی مان لی. ابھی حال ہی میں آپ دیکھ لیں FATF کے جو بلز ہیں جو کہ پاکستان کے لیے نہایت ہی اس وقت جو تھے وہ ضروری تھے کہ پاکستان کو گرے لسٹ سے ہم نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کے اندر بھی ضد بازی کی گئی، اس کے اندر بھی آپ ساتھ نہیں بیٹھنے کو تیار تھے. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ آپ پاکستان کے مفاد میں چیزیں کرنے جا رہے ہیں یا آپ اپنا مفاد دیکھ رہے ہیں؟ آپ کو صرف کیا یہی پڑی ہوئی ہے؟ آپ ایک ہی چیز کو بار بار کہتے ہیں. ٹھیک ہے آپ سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ بیڈ گورننس کر رہے ہیں. بیڈ گورننس ہم نے کووڈ کے باوجود بھی ہم نے آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو تھا وہ 3 بلین پہ لے آئے، 20 بلین سے ہم 3 بلین پہ لے آئے. ہم نے پھر بھی اکانومی کو اسٹرینتھن کر دیا باوجود اس کے کہ اس وقت جو تھی وہ کووڈ تھی. ہم نے اس وقت جو 1 کروڑ سے زیادہ جو تھے لوگ ان کو ہم نے کووڈ کے دوران بھی ہم نے 12 ہزار روپے ان کے گھروں تک پہنچائے. آلموسٹ وہی جو ہم کہیں اور لگا سکتے تھے وہ ہم نے روک کے ان پروجیکٹس کو اپنے لوگوں کو جو ہے ہم نے اس وقت ان کی تمام تکالیف کو دور کیا. ایسی بات نہیں ہے کہ بیڈ گورننس ہے. ہم اس وقت موڈی، اس وقت فچ، اس وقت کتنی ساری جو ہیں وہ باہر کی جو بڑی بڑی جو آرگنائزیشنز ہیں وہ پھر بھی ہماری اس وقت کووڈ کی بھی تعریف کر رہی ہیں اور ہماری اس وقت اکانومی کی بھی تعریف کر رہی ہیں. اس کووڈ کے دوران بڑی بڑی اکانومیز جو ہیں وہ ختم ہو گئی ہیں، لیکن ہماری اکانومی اس وقت بھی جو ہے وہ اچھے اس کے اوپر انڈیکیٹرز دکھا رہی ہے. سو یہ کہنا بالکل میرے خیال میں غلط ہوگا. باقی جو ڈنڈا بردار والی بات ہوئی تو میں کہوں گی کہ یہ بات کہنا ہی کیسے انہوں نے کی کہ ہم ڈنڈے لے کے آ جائیں گے. اور یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے کہا کہ ہم تو شریف لوگ ہیں؟ اگر شریف لوگ ہوتے تو جو آپ کا پچھلا جو ماڈل ٹاؤن میں آپ نے ڈنڈے لوگوں پہ برسائے تھے، 14 لوگ اس میں شہید ہو گئے، کیا آپ ان کو بھول چکے ہیں؟ آپ وہ اس وقت آپ جو ہے کوئی اور شریف وہاں پہ کھڑا ہوا تھا. ٹھیک ہے، سو آئی ایم ویری سوری ٹو سے یہ بالکل غلط باتیں ٹھیک ہے. کر رہے ہیں. ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب بس میرے پاس 10 سیکنڈز ہیں، مجھے صرف آپ سے 1 لائنر میں مجھے جواب دے دیجئے. ایک طرف تو ہم دیکھتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ نے نواز شریف صاحب کو اشتہاری قرار دے دیا، لیکن دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں پنجاب حکومت نے شہباز شریف حمزہ صاحب کی پیرول میں آج توسیع کر دی. اس پہ تو حکومت کا شکریہ ادا کر دیں، یہاں تو بنتا ہے. وقت گورننس ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ سوشل ڈسٹینسنگ جو ہے وہ بالکل ضروری ہے. جلسوں میں نہ ہونا جو ہے وہ برائی ہے، لیکن بڑی برائی کو رخصت کرنے کے لیے، پی ٹی آئی کے عذاب کو رخصت کرنے کے لیے اس چھوٹی برائی کو برداشت کیا جا رہا ہے. بس یہ بات ہے.
ठीक है, सही है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, डॉक्टर निसार चीमा साहब आपका, साइमा नदीम साहबा आपका, सेंटर ज्ञानचंद साहब आपका, आप तीनों मौजूद मेहमानों का बेहद शुक्रिया। नाजरीन, जलसे होने चाहिए, पब्लिक गैदरिंग्स होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, ये आवाम को भी बहुत बेहतर तरीके से शऊर अब आ चुका है कि कोरोना क्या है। और मैं बार बार इस बात पे कहती हूँ कि अपना ख्याल रखें और एहतियाती तदाबीर को ना भूलें, क्योंकि कोरोना की दूसरी लहर बहुत सख्त और ख़तरनाक है। इसी के साथ अपनी मेज़बान रज़ा सैफ़ी को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।